ये इनका अकीदा है फैज भाई, ये इनका अकीदा है कि इस तरह मिर्जा साहब मसीह इब्ने मरियम बने, और इसकी इनके पास कोई दलीलें भी हैं। ट्रांसलेशन ट्रांसलेशन ही करने लगो ना, खामोश हो जाइए। वरना बताएं कि अगर इनके बकौल, कादियानियों के इस्तदलाल के बकौल, आपको मोमिन बनने के लिए हालत मरियमी से गुजरना होगा, तो मरियम अलैहिस्सलाम से पहले मोमिन को किस हालत में से गुजरना पड़ता था? हाँ, इसका जवाब क्या है? ये तू साढ़े डिस्कवरी की थी, ये एडा फिलोसफर आके कहते जी ये असल में ना उस मिसाल की कोई ना कोई वजह होती है। बड़ी गलत ये इनका अकीदा है फैज भाई, ये इनका अकीदा है कि इस तरह मिर्जा साहब मसीह इब्ने मरियम बने, और इसकी इनके पास कोई दलीलें भी हैं। सलाउद्दीन भाई, आमिर अक भाई, सलाम अलैकुम, वेलकम। सर का सामने खोला हुआ है आमिर अक भाई, अजीबोगरीब अकायद पेश हो रहे हैं, अजीबोगरीब तवीलें और दलीलें दी जा रही हैं, एंजॉय फरमाएं। वो कोई बात नहीं, लेकिन मिर्जा साहब इसी तरह मसीह इब्ने मरियम बने थे, खुद हामिला हो के, खुद को जन्म दे के। वाह क्या बात, क्या उसी सांभो आप ही मिर्जे नु। अल्लाह अल्लाह माफ करे भाई, अल्लाह माफ करे। मैं तो आप लोग को सुन रहा हूँ, साथ चाय की चुस्की जो है वो मैं लगा रहा था। मेरे ख्याल से कल या परसों की बात है कि यही हालत मरियम के ऊपर बात चल रही थी। नहायत अफसोस से कहा जाता है कि जमात अहमदिया वैसे तो अपने तमाम अकायद में, चाहे उनका ताल्लुक इजरा नबूवत से हो, वफात मसीह से हो, बेसत सानी से हो, या मिर्जा साहब के किसी भी बातिल इस्तदलाल से, तो कुरान से तो बहरहाल वो ज़्यादती और जुल्म करते हैं, गलत इस्तदलाल करते हैं। मगर कुछ आयात ऐसी हैं जिनके बारे में जब ये बात करने लगते हैं ना, बंदा हैरान और परेशान रह जाता है कि यार ना बुनियादी अरबीक से ताल्लुक है, ना सियाक और सबाक इनके इस्तदलाल का साथ देते हैं, ना शान नज़ूल में इस किस्म का कोई इशारा है, ना साक और सियाक और सबाक इनकी तरफ देखते हैं, ना ही अहादीस जो उसकी शरह में आई हैं वही कुछ उसका इशारा देती हैं। फिर न जाने क्यों ये कुरान की उन आयात से गलत और बातिल बल्कि फरसूदा और बोसीदा किस्म के इस्तदलाल करने की कोशिश करते हैं। यानी मैं कई दफ़ा हैरान रह जाता हूं कि इस तरह की जुर्रत और जसारत यहूदी रबाइस को और मसीही पादरियों को भी नहीं हुई थी, जो जमात अहमदिया के मुरब्बियों मिर्जा साहब समेत हुई है कुरान के मामले में। ऐसी जुर्रत उनको भी नहीं हुई थी। आप यकीन करें जो जुर्रत इनको होती। यानी कुरान जाहिर की किताब है, और जब हम कहते हैं जाहिर की किताब, इससे मुराद ये कि कुरान का हरफ हरफ कानून है। कानून कतई बुनियादों पर खड़ा होता है, और कतईयत का मतलब है एब्सोल्यूट, क्रिस्टल क्लियर, कैटेगोरिकल स्टेटमेंट्स, ठीक है, जो अहकामात है। अब ये कहते हैं कि जी वो वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन, तो वो रस्सी कहाँ है, तो यहाँ इस्तदलाल ने, यानी बंदा हैरान और परेशान रह जाता है कि जहां अकायद का या अहकामात का ताल्लुक है वहां चीजें कतईयत की बुनियाद पर चलती हैं। अब मिसाल के तौर पर ये जो सूरह तहरीम की आयत की तरफ आपने इशारा किया है, जरा गौर करें। अरबी जुबान में जो क्लासिक अरबिक ग्रामर है उसमें जो हरूफ जर माने जाते हैं, उनमें हरूफ जर है एक जिसको लाम कहते हैं। ये जो लाम हरफ जर होता है, ये सारी बात है इस्म के शुरू में आता है, इस्म से पहले आता है। तो चाहे वो इस्म ज़मायर में से हों या अस्मा में से हों, अलम हों, उनके शुरू में ये आ जाता है स्टार्ट में। और इसके तकरीबन इल्मुन नहव के एतबार से अगर आप क्लासिक लिटरेचर में जाएं तो वहाँ करीबन 12 से 15 के करीब इसके इस्तेमाल मिलते हैं। 12 से 15 के करीब इस्तेमाल में किसी जगह पर भी ये इस्तेमाल कुरान में नहीं हुआ जो सूरह तहरीम से ये इस्तेमाल लेते हैं लिल्लदीना आमनू से, कि ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लदीना आमनू इम्राअता फिरऔन, यहां से जो आयत शुरू होती है सूरह तहरीम की आखिरी। ये जो लाम है हरफ जर का लिल्लदीना आमनू, ये कहीं भी इस उसूल के मुताबिक जो ये पेश करते हैं होता ही नहीं है। वो तो तब हो जब मफूल बने, आप अंदाजा करें, मफूल बने तब। मिसाल के तौर पर अगर ये कहें कि इस आयत से ये पता चलता है कि अल्लाह मोमिनों की तशबीह देता है, आप अंदाजा करें फर्क तर्जुमे में, मोमिनों को तशबीह देता है फिरौन की बीवी से या हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से जो बिनते इमरान थी, ये उनसे उनको तशबीह देता है, तशबीह देता है। तो इससे मुराद पता क्या निकलेगी कि नाउज़ बिल्लाह अल्लाह ताला कुरान में जो है ना वो मच्छर से भी तशबीह देता है, मक्खी से भी तशबीह देता है, बादल से भी तशबीह देता है। किसको? इंसानों को, मोमिन को, कि वो हैं।
मोमिन को भी, मर्द को भी। अच्छा, तौहीद को तशबीह देता है एक गुलाम से, नाउज़ बिल्लाह। ये ब्लंडर है, ये ब्लंडर यही लोग मार सकते हैं, इनकी जुर्रत है। उसकी वजह यह है कि कुरान में अल्लाह ताला बयान फरमाती है, जो ज़ारबा है, ज़ारबा, इसके भी करीबन मुतअद्दिद मानी हैं, जिनमें से मसल अगर आ जाए तो इसका मतलब होता है कोई मिसाल बयान करना, जैसे ज़रबल्लाहु मसलन, इससे पता चला कि अल्लाह बयान करता है एक मिसाल लिल्लदीना, मोमिनों के लिए, मोमिनों के लिए। तो यहां आपको पता चलता है कि इसका मतलब है कि अल्लाह ताला मोमिनों को एक मिसाल बयान करने लगे हैं कि भाई देखो, तुम्हारे जिंदगी के अंदर क्या हालात और वाकयात आए तो तुम किन की जिंदगियों से सीख सकते हो। ये नहीं तुम वो बन जाओ, यानी तुम मरियम बन जाओगे, या तुम, कुरान में तो नाम नहीं है उनका, जो नाम मशहूर किया जाता है, आसिया बन जाओगे। ये बात गलत है। दूसरा एतराज के ऊपर ये उठता है कि अगर ये कहा जाए कि कुरान ने मोमिनों की तशबीह हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से बयान की है, तो दूसरे लफ्जों में यह मानना पड़ेगा कि मरियम अलैहिस्सलाम से पहले को मोमिन था ही नहीं। वरना बताएं कि अगर इनके बकौल, कादियानियों के इस्तदलाल के बकौल, आपको मोमिन बनने के लिए हालत मरियमी से गुजरना होगा, तो मरियम अलैहिस्सलाम से पहले मोमिन को किस हालत में से गुजरना पड़ता था? हाँ, इसका जवाब क्या है किसी अहमदी के पास का जवाब नहीं है। मरियम अलैहिस्सलाम की हालत से गुजरना पड़ेगा हर उसको जो मोमिन होगा। तो फिर मानना पड़ेगा इनको कि मरियम अलैहिस्सलाम से पहले तो कोई मोमिन था ही नहीं, क्योंकि उस वक्त कौन सी हालत से गुजरते थे? मरियम अलैहिस्सलाम तो तब थी नहीं। इसीलिए इसका मतलब यह है कि इनका इस्तदलाल बातिल है, फ्रॉड है, धोखा है, स्कैम है, कुरान पर बहतान है। कुरान का यह मतलब नहीं था, कुरान का मतलब कुछ और था। कुरान का मतलब बेआईनी ही वो था जो किसी भी मिसाल से कुरान ने आपको समझाया है कि हम उनसे ये चीज सीखें कि अपने आप को बेहतर बना सकें। ये नहीं कि आप मरियम बन जाएंगे, ये ड्रामा है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने जहां डार भाई ने पेश किया 19वीं किताब में, जो वॉल्यूम है कश्ती नू, इसी तरीके से 20वीं और 21वीं ब्राहीन अहमदिया वगैरह में भी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने यह कहा कि अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मदिया के अंदर हालत मरियमी जो है वो कई लोगों को अता कर दी और उनका नाम मरियम रख दिया। ये झूठ है कुरान के ऊपर, ये झूठ है, इस्लाम की तरफ मंसूब किया जाता है। ऐसी कोई भी चीज नहीं है कि जी अल्लाह ताला ने सिफाती तौर पर उनका नाम मरियम रख दिया फलां का। ये जानबूझ के इसने की हरकत। पता है क्यों? सवाल ये उठता था, काश जमात अहमदिया के लोग, मुझे मौका मिलेगा जी, सॉरी मैं बात लंबी कर रहा हूं मगर ये पॉइंट मेरा इंपॉर्टेंट है, कंक्लूड कर। आमिर भाई प्लीज आप हुक्म करें सर, जितनी मर्जी जारी रखें। अल्लाह आपको सलामत रखे। मैंने कहा यार ये ना हो के किसी का हक ना मार जाऊं, जज़ाकल्लाह। अच्छा देखें, सोच रहे होंगे कि ये कान, जिसे कहते हैं अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी। क्यों सूझी मिर्जा साहब को? क्यों सूझी कि सिफाती तौर पर और बातनी तौर पर और एसोटोरिक तौर पर ये सारे का सारा पाखंड और ड्रामा और फ्रॉड खड़ा किया जाए। क्यों? अब सोचे जरा, अगर कोई अहमदी हमारा भाई बैठा वो सोचे कि क्या जरूरत पड़ी मिर्जा साहब, उसके पीछे रीजन है। तवज्जो करना, कान लगा के बात सुनना अहमदी दोस्त, तवज्जो करना। पता है क्या जरूरत पड़ी? जरूरत ये पड़ी कि अहादीसे तवातुर में जिसके आने का वादा है, जिसके आने की पेशगोई है, वो तो है मसीह इब्ने मरियम। मसीह इब्ने मरियम, मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे। फिर तवातुर से जो अल्फाज इस्तेमाल किए हुए हैं वो हैं, साफ तौर पर इशारा करते हैं कि वो हैं ईसा इब्ने मरियम, वो जो कि पैदा हो चुके हुए हैं। अब ये था मसला। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने कहा भाई दूर दूर तक मेरी कोई मुशाबत और निस्बत बनती नहीं है, तो करूं क्या? तो पूरे का पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया गया, एक खाका ब्लूप्रिंट तैयार किया गया, जिसमें मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने तमाम की तमाम अपनी कहानी बातनियत के ऊपर, इस्तारे के ऊपर, मेटाफॉर के ऊपर, रूहानियत के ऊपर, गैर हकीकी के ऊपर, जिल और बुरूज के ऊपर, इन चीजों के ऊपर रखी। हूं फड़ दे रहो अमसाल दे तौर पर तुसी जो हवाला अगे पेश करो। ए जी इस माना में नहीं कहा, उस माना में कहा है, लाई रखो दौड़, जितने मर्जी भजो, आप पकड़ ही नहीं सकते। मैं आपके सामने एक दावा करता हूं, अभी कोई माई का लाल अहमदी मुझे पकड़ के दिखा जाए, एड़ी चोटी का दौर लगा के पकड़ के दिखा दे। भाई जब आपने चीजों को उनकी हकीकतों पर रखना ही नहीं, चीजों को रखना ही आपने ड्रामे और फ्रॉड के ऊपर है,
تو جو مرضی کرتے جاؤ. حدیث آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا فاتک الحیا فصنع ما شئت، فصنع ما شئت. آپ کے اندر سے اگر حیا جو کہ شعبہ ایمان ہے ختم ہو جائے پھر جو مرضی کرو. وہ کہتے ہیں دل بے ایمان تے حجتاں ٹیر، جب دل ہی بے ایمان ہو جائے بانے جنہیں مرضی. اب مرزا کو آتے ہیں کیا کیا بہانے، یہ لاش بھی نہ جانے تو ہم کیسے جانے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ مرزا صاحب جس طریقے سے چیزوں کو پیش کرتے تھے کوئی مائی کا لال پھڑ کے دکھا دے. اب وہ جی آپ دیکھیں سید ظفر اللہ شاہ صاحب اللہ ان کی حفاظت فرمائے، ایک نام ہے، انہوں نے ایک مسئلہ اٹھایا یہ جی مرزا صاحب نے جو ہے وہ اطفال اللہ کہہ دیا ہے اور توحید اور تفرید کہا ہے اور بھی منزلت ولدی کہا ہے. لو جی جماعت احمدیہ کے لوگ قابو ہی نہیں آندے. وہ الگ بات ہے کہ انہوں نے نت ڈلی ہوئی ہے حاشیے میں، یعنی مرزا صاحب نے خود ان کی لگامیں پکڑا دی کہ لو جی حاشیے سے ان کو پکڑو، مگر آپ دیکھو جی اس معنی میں نہیں، اس میں روحانی میں، حقیقی میں نہیں، ذلی میں، بروزی میں، استعارہ میں، مجاز میں، میٹافور میں، یعنی کچھ بھی کہہ لو آپ قابو ہی نہیں آ سکتے. یہ ہے فلسفہ، یہی ہے ان کی منطق، یہی ہے ان کی عقل جس کے مطابق کی چیزوں کو لے کر چلتا ہے. یہاں بھی انہوں نے سورۃ تحریم کی آخری آیات میں یہی کیا. اللہ مثال بیان کرتا ہے مومنوں کے لیے، مومنوں کی نہیں. دوبارہ سنیں، اللہ مثال بیان کرتا ہے مومنوں کے لیے، مومنوں کی نہیں. یہ فرق ہے. تو اللہ کئی جگہ پر قرآن میں مومنوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے، کفار کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے، منافقین کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے، تاکہ وہ اسے سمجھیں، فہم حاصل کریں، نہ کہ وہ بن جائیں. یہ فرق ہے. بات کرنا چاہتا ہوں، بات لمبی ہوئی مگر یہ سمجھنا ضروری تھا. آیت ہی پڑھی ہوتی نا، ایک منٹ بھائی، کاش انہوں نے وہ آیت ہی پڑھی ہوتی نا تو ان کو پتہ لگ جاتا کہ مثال کیا بیان کی جا رہی ہے. مثال بیان کی جا رہی ہے کہ انہوں نے اپنی عصمت کی حفاظت بھی کی تھی، اور جب اللہ نے ان کے اندر حضرت عیسیٰ کی روح پھونکی تو انہوں نے اس کو کوئی یہ نہیں بلکہ اس چیز کی جو کلمات تھے اللہ کے اور جو کتاب ان لوگوں کی طرف نازل ہوئی تھی اس کی صداقت کی کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس چیز پر قادر ہے کہ اگر وہ یہ کرنا چاہتا ہے. میں نے تو کسی مرد کو ٹچ بھی نہیں کیا، لیکن اللہ سبحانہ اس کے اوپر وہ راضی ہوئی اور وہ فرما بردار تھی، اس نے کوئی رولا نہیں ڈالا. یہ پتہ نہیں کیا اس مثال کو بنا رہے ہیں، مجھے نہیں سمجھ آتی. عامر بھائی سوری سال میں بات کریں. جی عامر حق بھائی، اچھا اس میں ان کا جو عقیدہ ہے جو انہوں نے صلاح الدین صاحب نے بیان کیا کہ مرزا غلام قادیانی صاحب اس طریقے سے مسیح ابن مریم بنے ہیں، تو عامر بھائی یہ صرف یہ کوئی قرآن پاک میں یا کہیں ایسا بھی لکھا ہوا ہے کہ مسیح ابن مریم جو آنے والے ہوں گے وہ اس طرح بنیں گے؟ اور دوسرا یہ کہ یہ صرف اس طریقے سے صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ مرزا صاحب بھی بنیں گے یا ان کے کوئی مربی بھی بن سکتے ہیں، بھی ان کے پیر بھی بن سکتے ہیں، پیر مسرور بھی ہو سکتا ہے، اس طریقے سے حاملہ ہو کے بن سکتا ہے؟ سید ظفر اللہ شاہ صاحب تشریف لائیں. جی ماشاء اللہ، وعلیکم السلام. اہلن اہلن شاہ جی، اہلن. شاہ جی کو ضرور پلیز شاہ جی کے لیے جگہ بنا دیں کسی طریقے سے، اللہ جزائے خیر. اچھا وہ آپ مناسب جس طرح بھائی میں جی. اچھا اللہ آپ کو سلامت رکھے. ملک بھائی نے، ملک بھائی آپ کی قربانی اللہ قبول کرے. ڈار بھائی کدھر گئے یار؟ اللہ آپ لوگوں کی قربانی قبول کرے. آپ کا جزاک اللہ اٹھانے کا. اچھا شاہ جی کے لیے پلیز، اللہ جزائے خیر دے. شاہ جی اہلن. اچھا ساحل بھائی مسئلہ یہ ہے، یہاں پر 3 سے 4 جو ہے وہ مسئلے ہمارے سامنے آتے ہیں. ایک مسئلہ یہ آتا ہے جو آپ نے رکھا کہ کیا یہ مرزا صاحب کی تخصیص ہے؟ اگر تخصیص ہے تو قرآن سے تو عام اجرا ثابت ہو رہا ہے، عام امکان نکلتا ہے. اگر ہم نے ان کا دیکھیں عربک گرامر کے اعتبار سے، قرآن کے سیاق اور سباق کے اعتبار سے، ماشاءاللہ شاہ جی آ چکے ہیں. شاہ جی اہلا وسہلا. شاہ جی مناسب سمجھائیں گے قرآن کے سیاق اور سباق سے، اس کے شان نزول سے. جی وعلیکم السلام. شاہ جی میں چاہوں گا اس پر آپ تفصیلی روشنی ڈالیے گا. تو جی شاہ جی آواز کٹ رہی ہے، سوری میرے پاس تو آپ کی آواز کٹ رہی ہے شاہ صاحب. شاہ جی ریکنیکٹ کر لیں اگر انٹرنیٹ، تو پھر ذرا مسئلہ حل ہو جائے گا. شاہ جی کی آواز چلی گئی. شاید میرے خیال سے سفر میں ہے، شاید ہو سکتا ہے، کیونکہ کئی دفعہ
ड्राइव कर रहे हो या सफर में हो तो फिर इस तरह के जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अच्छा उतनी देर में मैं बात कर लेता हूँ। आप म्यूट रखेंगे? बाजवा साहब एक मिनट है, बाजवा साहब म्यूट रखें, म्यूट रखेंगे। म्यूट रखें। अच्छा अमर अकबर भाई एक ये भी लगा पॉइंट कि हजरत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पिछली उम्मतों में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और हजरत आसिया अलैहिस्सलाम को सब औरतों से ज्यादा फजीलत दी गई, तो फिर मिर्जा भी औरतों पे सबसे ज्यादा फजीलत वाले थे। इस पर भी थोड़ा सा, यह हदीस शरीफ है ऐसे मुस्लिम की और सही बुखारी। चले तो ये फिर उसकी जुजियात हैं, तफसीलात हैं, जितने भी सवालात आप उठाएं। मैं तो साहिल भाई का जो उसूली था, जो इस्तदलाल पर नक़्द है, वैसे तो आपने जो तनकीद की वो भी इस्तदलाल पर है, जुजियात में आगे आ जाती है। तो वो तो आसिफ भाई जितने फिर माशाल्लाह आपका मुताला है, आप लोग सवाल करते चले जाएं। यहाँ साहिल भाई ने तवज्जो दिलाई है वो ये थी कि या तो आप फिर मिर्जा साहब की तखसीस करें तो आपके पहले तो बात है इस्तदलाल ठीक नहीं, याद रखना है। इस पर आगे सवाल खड़े करना जमात अहमदिया मुरब्बियों के लिए आगा दौड़ और पीछा छोड़ करने का मुतरादिफ है, ठीक है। तो ये समझना चाहिए कि पहले तो वो इस्तदलाल ही बातिल है वहां से इनका, और दूसरी चीज ये आती है कि वो तखसीस मिर्जा साहब की कर दी आपने। अच्छा फिर भाई हालत मरियम ही अगर आपने नाफिज करनी है तो फिर तो मिर्जा साहब वाहिद इब्ने मरियम तो ना हुए, फिर तो मुतअद्दिद हुए। अगर मुतअद्दिद हुए पेशगोई एक की थी, यानी इतने ब्लंडर्स हैं, इतना फ्रॉड है, इतना गुंजल है कि सवाए बाजवा साहब की जिद और मुरब्बियों की हट धर्मी के इसका मुकाबला कोई और चीज नहीं कर सकती। यानी आपको इंतहा दर्जे का जिद्दी अड़ियल और स्टबन किस्म का आदमी और डग किस्म का आदमी होना होगा, तब जाकर आप इस पर डट पाएंगे, यानी अड़ पाएंगे। उसके अलावा नहीं, नहीं भाई नहीं, ये हकीकत है। क्योंकि अगर आपने इल्मी बुनियादों पर इन नजरियात को परखना है, वल्लाह मामला नहीं हल हो सकता। ये आयत डायर भाई ने लगाई आपके सामने, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिमा ज़रबा लिर्रहमानि मसलन ज़ल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा, छोटी हो गया है, वहुवा कज़ीम। क्या फरमाया गया है? फरमाया व इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिमा ज़रबा लिर्रहमानि मसला, जब कभी उनको खुशखबरी दी जाए, उनके सामने खुशखबरी बयान की जाए, बिमा ज़रबा लिर्रहमानि मसला, जिस बुनियाद पर रहमान के लिए कोई मिसाल बयान की जाए, ज़ल्ला वजहुहु मुस्वदा, तो उनके चेहरे पर जो है वो कालक छा जाती है, वहुवा कज़ीम, और वो गमगीन हो जाते हैं, गुस्से से शराबूर हो जाते हैं। ये तर्जुमा बन रहा है, ठीक है। बाकी अगर मैं तर्जुमा कहीं गलत कर दूं तो मुझे जरूर बताइएगा, ठीक है जी। डार भाई इस पर कुछ कहना चाह रहे हैं आप, प्लीज? नहीं, मैं तो इसके ये शाह साहब देकर गए हैं। अच्छा ठीक है, ठीक हो गया। यानी इसमें बेसिकली शाह जी ये बयान करना चाह रहे हैं कि यहां मिसाल बयान की गई है, ठीक है, यहां मिसाल बयान की गई है, तो इसका क्या मामला हम कर सकते हैं? अल्लाह सुब्हाना ताला कोई मिसाल बयान करता है तो उनके ये जो लोग हैं ना, इन लोगों के चेहरे गिर जाते हैं। उसकी मिसाल पिछली आयतों के कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने तो मिसाल बयान की है हजरत फिरौन की, हजरत आसिया की, कि उन्होंने फिरौन से निजात की दुआ की जब वो उनके ऊपर जुल्म हो रहा था, और इसी तरह हजरत मरियम की अल्लाह सुब्हाना ताला ने। लेकिन ये उस मिसाल को किस तरह बिगाड़ रहे हैं, जो सामने दी गई मिसाल है उसको किस तरह ये बिगाड़ रहे हैं। और अगर इनको बताया जाए कि भाई सही मिसाल ये है तो इनके चेहरे किस तरह लटकते हैं आमिर भाई, वो शाह साहब कह रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल यही इसमें बयान किया गया। अब देखें ना यहाँ जो वर्ड इस्तेमाल किया गया, मसलन लिल्लदीना आमनु, मसलन लिल्लदीना। लेकिन मैं मुंह पर हाथ फेर कर कह रहा हूं, मुंह पर हाथ फेर कर। बाजवा साहब ने अगर मुझसे बात करनी है ना इस मौजू के ऊपर, वैसे तो मैं कायल नहीं हूं, ठीक है ना, क्योंकि कई चीजें क्लियर हो जाती हैं, ठीक है ना, तो फिर वो वक्त का ज़िया है। मगर अगर इन्होंने बात करनी है तो ये मसलन लिल्लज़ीना आमनू में जो लाम आया है ना जी, जो कि पूरे के पूरी काया पलट कर रखता है इस्तदलाल की, इसको मुझे एक्सप्लेन करके बताए। जी मैं बताता हूं, चुप हो जाएं, खामोश हो जाएं, पीछे हट जाएं, अब मैं बताऊंगा, मोह बताऊंगा, खच्चे मारूंगा, कज बहसी करूंगा, शुड़लबाजी करूंगा, जी गप गपैया .com चलाऊंगा। मैं तंग आ गया जी, यकीन करो। हाँ बाकी आपकी मर्जी, क्या करें? जी अस्सलाम वालेकुम, मैं मुझे आप 2-4 मिनट दें। बाजवा साहब एक मिनट, बाजवा साहब ये जो आयत सामने लगी हुई है, आमिर हक भाई मेरा एक सवाल ले लेता रहा।
आमिर हक भाई, ये इससे पिछली आयत नंबर जो 10 है, औज़ुबिल्लाहि दरबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफ़रू इम्रअत नूह व इम्रअत लूत। तो अल्लाह ताला मिसाल बयान करता है उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफर किया। अब यहाँ भी जो काफरू का लफ्ज है और लिल्लज़ीना, तो यहाँ भी मुज़क्कर का सीगा बन रहा है। इन काफरों के लिए जिनके लिए मुज़क्कर का सीगा इस्तेमाल किया जा रहा है, उनके लिए अल्लाह ताला मिसाल बयान कर रहा है किसकी? इम्रअत नूह व इम्रअत लूत, नूह अलैहिस्सलाम की औरत की और लूत अलैहिस्सलाम की औरत की। कानता तहता अब्दैन मिन इबादिना सालिहैन, तो ये दोनों जो खवातीन थी वो हमारे दो बंदों के मातहत थी। फ़खानताहुमा फलम युगनिया अन्हुमा मिनल्लाहि शैअन वक़ील उदखुलन नार मअ दाखिलीन, तो उन दोनों ने खियानत की अपने शोहरों से, और फलम युगनिया अन्हुमा मिनल्लाहि शैअ, और वो अल्लाह के मुकाबला में इनके कुछ भी काम ना आ सके। वक़ील उदखुलन नार मअ दाखिलीन, दोनों से कह दिया गया कि जाओ आग में जाने वालों के साथ तुम भी चली जाओ। अब अगर इनकी दलील को सामने रखा जाए तो मफहूम ये बनेगा कि जितने भी लोग मर्द कुफर करते हैं, पहले तो वो नूह अलैहिस्सलाम की ज़ौजा की तरह और लूत अलैहिस्सलाम की औरत की तरह पहले तो वो हो जाते हैं मुअन्नस, और फिर उसके बाद वो नेक लोगों के मातहत भी होती हैं। कानता तहता अब्दैन मिन इबादिना, इसकी जरा वजाहत कर दे, फिर ये कैसे मिसाल बनेगी अगर इसकी भी, यानी वो मर्द काफिर पहले औरत बनते हैं, औरतों के बाद औरत बनने के बाद जो है फिर वो मतलब मर्द भी है औरत भी है, फिर उनकी शादी फिर मर्दों से होगी, ये कैसे है? फिर ये मिसाल दी जाए। मैंने ये सवाल पूछा था सलाहुद्दीन ने जब सूरह तहरीम पेश की थी, तो मैंने इससे यही सवाल पूछा था कि इससे पिछली आयत में काफरों के लिए मिसाल पेश की जा रही है, क्या काफर हजरत नूह की बीवी बनते हैं, हजरत लूत की बीवी बनते हैं और फिर वो किसी के मातहत होते हैं? ये सवाल मैंने सलाहुद्दीन से ऑलरेडी पूछा है, लेकिन आपके कहने पर दोबारा दोहरा देते हैं। सलाहुद्दीन साहब, दोबारा आ गया सवाल लौट के फिर बूमरैंग की तरह। इससे आपकी निजात नहीं होनी कि अगर इस आयत में आप बना रहे हैं मुसलमानों को और ईमान वालों को मरियम और हजरत आसिया, तो इसी असूल के तहत फिर जो कुफार हैं वो क्या बनते हैं? और फिर उससे भी बड़ा सवाल पैदा हो जाता है कि वो कौन से सारे लोगों के मातहत होते हैं। सलाहुद्दीन साहब जी अस्सलाम वालेकुम। आमिर भैया, ये सलाहुद्दीन साहब मुझे जवाब देंगे। मैं आपके सवाल का जवाब देता हूं। बात हो रही है, आमिर भी बात करेंगे, थोड़ी देर खामोश रहिए। आमिर भी मेरा सवाल आपसे ले लिया। पता है क्या, मैं इसके ऊपर सिर्फ इतनी सी बात करूंगा, देखें कि मेरी बात सुने। ये जो बात हो रही है ना, ये एक सिफाती रंग में बात हो रही है बयान, ठीक है? जो हमल की जी किधर सिफाती रंग में बात हो रही है? कुरान में? हेलो, उनका सिग्नल जो है वो थोड़ा वीक। हाँ, आपका भी ड्रॉप हो गया, आप भी कर लें। नहीं, मैं तो मेरा तो सिग्नल ठीक है। अच्छा, आप 2 मिनट मेरे से बात करना पसंद करेंगे कि नहीं? हेलो, ड्रॉप हो गया सिग्नल आपका। करते हैं थोड़ा, आपका करते हैं, पसंद करते हैं आपसे। बाजवा साहब, अगर आपको बात करना चाह रहे हैं आप उनसे बात कर लें, मैं जरा 2 मिनट। हाँ, मैं कर लेता हूँ, मुझे सिर्फ 2-4 मिनट चाहिए। हाँ जी, मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं दूंगा। कैसे हैं? ठीक है, खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का करम। हाँ बाजवा साहब, ये आयत सामने लगी हुई है। जी जी, हाँ, इसका जरा ट्रांसलेशन करनी है आपने। लगाएं जी डार भाई जी, ये जरा लगाएं जी। सूरह तहरीम की आयत है 11 और 12। जी जी जी, ये आयत जो है इनकी ट्रांसलेशन में कोई इशू नहीं है। मैं आपको असल चीज बताता हूँ कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में मिसाल देने की एक वजह बयान की है, ठीक है? ये इनकी ट्रांसलेशन करते हैं जरा। बात सुनिए ना, अब ट्रांसलेशन में कोई मसला ही नहीं है ना। ट्रांसलेशन तो तब करेंगे जब आप तो ट्रांसलेशन कर रहे हूँ, हम कुछ और। आप ट्रांसलेशन क्या कर रहे हैं? जरा करें। वही ट्रांसलेशन कर रहे हैं जो आप कर रहे हैं, ठीक है? नहीं, आप गलत कर रहे हैं। सुनिए, आप गलत कर रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि जो आप ट्रांसलेशन कर रहे हैं, ट्रांसलेशन वही हमारी है। ट्रांसलेशन में फर्क नहीं है, फहम में फर्क है। नहीं करें ट्रांसलेशन, ठीक है? मेरी बात सुनिए ना, पहले मैं करता हूँ ट्रांसलेशन। 1 मिनट रुक जाइए ना। आप ये जो बैकग्राउंड में गए हैं, मुझे पता ट्रांसलेशन देखने खोलने गए हैं। नहीं, वो कॉल आई है। मेरी बात सुनिए, मेरे सामने ट्रांसलेशन। फिर मेरी बात सुनिए, मेरे सामने आयत है, मैंने खोली हुई है। ट्रांसलेशन भी मेरे सामने है। मेरे 1 मिनट जी करें जी, रुक जाइए।
میں آپ کو یہ تو آیت آپ 2 گھنٹے سے ڈسکس کر رہے ہیں نا، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ٹرانسلیشن کر دیں جی یہ خاموش ہو جائیے نا، میوٹ کر لیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مثلا للذین آمنوا، ایک منٹ پورے 5 منٹ دیں، میں سارا کچھ ایڈریس کروں گا انشاءاللہ. مثلا قرآن کریم کی سورت بقرہ کی امرأۃ فرعون اذ قالت رب ابن لی. یار ایک منٹ عامر بھائی، ایک منٹ. عندک بیتا فی الجنۃ. جی چلیں آپ پہلے بول لیں پھر میں بول لوں. ہاں جی مثلا للذین. جی میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، مثلا للذین آمنوا، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہاں جی ٹرانسلیشن مثالیں بیان کی ہیں، اس کی وجہ بیان کی. امرأۃ فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ. جی مثلا ٹرانسلیشن. جی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیت نمبر 27 میں فرمایا ہے ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ. پہلے اس کا بتائیں ونجنی من فرعون وعملہ سے بات کریں نا بات من القوم الظالمین. آپ بات کیجیے. تو تلے چل رہا ہے، تو تلے چل دو نالے چوپڑیاں یار. آپ کو اگر بات کرنی ہے تو بات کرنے دیجیے نا. بات کرنی ہے تو ٹائم کی ماں بینڈ نہیں کرنی. 2 منٹ تو دیں. 2 منٹ نہیں، ٹرانسلیشن کریں یہاں پر. میں خالہ جی کا ٹرانسلیشن کروں گا. اس سے پہلے کر دیتا ہے ٹائم دیں. اس سے پہلے میں آپ کو سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 27 مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون. ٹرانسلیشن پلیز جلدی کریں. کیوں نہیں کرتے ٹرانسلیشن؟ اللہ تعالیٰ نے ایک منٹ کرتا ہوں. اللہ نے مثلا للذین ایک منٹ میں کر رہا ہوں نا، آپ خاموش ہو جائیے. مثلا للذین آمنوا جلدی کر رہا ہوں نا. اور اللہ نے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے فرعون کی بیوی کی مثال دی. ٹرانسلیشن یار ٹرانسلیشن کر رہا ہوں. اور بھائی صاحب ٹرانسلیشن ٹائم نہیں کھوٹی ہوئے گا، ٹائم نہیں کھوٹی ہوئے گا، ٹائم نہیں کھوٹی ہوگا. آپ کی مہربانی. لوگ ہیں یار کہتے ہیں پہلے ہم سے بیان سن لیں، ترجمہ بعد میں ہم کریں گے. الٹی گنگا یار ان کی ہر چیز. فراڈ نہیں. صلاح الدین نے پہلے کیا کہا؟ میں بزی ہوں، آپ بات کر لیں. تے وچ تو چھوارے لین نو گل کیتی ہے یا سنگاڑے؟ یار میں ٹرانسلیشن کر رہا تھا. نہیں ایک منٹ رکے نا، پہلے رکے نا، مجھے ترتیب ٹھیک ہے. آپ سے کرتے ہیں بات. رکے ذرا ایک منٹ. نہیں ترتیب ٹھیک ہو گئی ہے. مجھے پہلے ایک انتظامی معاملے پر تو بات کرنے دیں مجھے. رکے ذرا رکے. سوال یہ ہے صلاح الدین صاحب، آپ ٹیٹے خاں بن کے بیچ میں بات کر رہے ہیں. جب آپ نے اپنا ووٹ دے دیا باجوہ صاحب کو تو آپ رہیں گے خاموش. مجھے مجبوراً آپ کو اسٹیج سے اتارنا پڑا ہے. اس کا مطلب ہے آپ لوگوں میں کوئی اتفاق کٹ نہیں ہے. تحسبهم جمیعا وقلوبهم شتى. بڑکے مارتے ہیں کہ ہم جناب جماعت احمدیہ کے امام کے نیچے کٹھی ہو گئی ہے. ویئر ایز جیسے ہی آپ کو لگا کہ باجوہ صاحب سے بات بن نہیں پا رہی، تسی وچ جناب اپنے سنگاڑیں دی ریڈی کھول لئیے. اس طرح نہیں کرتے. باجوہ صاحب پہ اعتماد کیا ہے. اگر ان کے سر پر آپ نے جوؤں کو دم دینے کے لیے پتل کا تاج پہنایا ہے تو پلیز اس کو حرکت نہ دے، ورنہ برکت جاتی رہے گی. ایک تو یہ چیز. دوسری چیز یہ ہے باجوہ صاحب، مثلا للذین آمنوا پلیز ترجمہ. اور اللہ نے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے فرعون کی بیوی کی مثال دی ہے. جب اس نے کہا کہ اے میرے رب، میرے لیے اپنے حضور جنت میں ایک گھر بنا دے اور مجھے فرعون سے اور اس کے عمل سے بچا لے اور مجھے ان ظالم لوگوں سے نجات بخش. آگے ہے اور عمران کی بیٹی کی مثال دی ہے جس نے اپنی عصمت کو اچھی طرح بچائے رکھا، تو ہم نے اس میں اپنی روح میں سے کچھ پھونکا اور اس نے اپنے رب کے کلمات کی تصدیق کی اور اس کی کتابوں کی بھی، اور وہ فرمانبرداروں میں سے تھی. اب یہ دونوں آیات رکیں دیکھیں، یہ ہے انصاف کا تقاضا. جیسے ہی آپ نے ٹرانسلیشن کی، آپ نے دیکھا میں آپ کی بات کے ادب میں خاموش ہوا. یہ وجہ ہے. اس لیے کبھی مت یہ سمجھنا ہم اصول کے تحت بات کرتے ہیں. آپ اصول کو فالو کریں، واللہ آپ مجھے خاموش پائیں گے. آپ نے ٹرانسلیشن کی، میں خاموش ہو گیا. اب میرا آپ سے سوال ہے، اس طرح چلیں گے ہم تاکہ پبلک کو بھی سمجھ آئے، آپ کی بات بھی پہنچے، میری بھی. ترجمہ کیا، بہترین ترجمہ کیا. اب آپ سے سوال پوچھنے کو باجوہ صاحب، یہاں مومنوں کے سامنے مثال بیان کی آپ نے ترجمہ کیا ہے یا تشبیہ دی ہے؟ دونوں میں سے ایک لائن کو ٹو کریں. مثال بیان کی. زبردست. تشبیہ تو نہیں نہ دی ٹرانسلیشن میں؟ جب مثال، میری بات سنیے میری بات تو سنیے نا میری بات. اب آپ نے سوال کر دیا نا. میرا سوال کیا ہے؟ آپ کا یہ سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مثال دی ہے کہ تشبیہ دی ہے. اب میں اس کا جواب دینے لگا. ترجمے میں جو آپ نے کیا اس ترجمے کے مطابق تشبیہ دی ہے یا مثال؟ آپ نے مثال دی ہے نا. نہیں مثال دی ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے اب آپ خاموش ہو جائیے. میں اب خاموش. ایک منٹ سنیں، رکیے گا باجوہ صاحب. اب آپ کا ٹائم شروع ہونے لگا ہے. لیکن دوستو، باجوہ صاحب نے 2 ٹوک ترجمہ کیا، ہم نے خاموشی سے سنا.
बाजवा साहब से दो टोक सवाल हुआ कि इस आयत में तर्जमे के मुताबिक मिसाल बयान की है या मोमिनों की तशबीह दी है। इन्होंने कहा मिसाल बयान की है, तशबीह नहीं दी, तशबीह की नफी की है। अब खामोशी सुनते हैं, देखिएगा तर्जमा सरी अल्फाज कैसे इनको बदलने लगे हैं, कैसे इसमें तहरीफ होने लगी है, आप सुनिएगा। जी बाजवा साहब प्लीज। अल्लाह ताला ने कुरान करीम की सूरत बकरा की आयत नंबर 27 में फरमाया है, और अल्लाह हरगिज़ इससे नहीं शर्माता कि कोई इसी मिसाल पेश करे जैसे मच्छर की, बल्कि उसकी भी जो उससे ऊपर है। बस जहां तक इन लोगों का ताल्लुक है जो ईमान लाए, तो वो जानते हैं कि ये उनके रब की तरफ से हक है, और जहां तक उन लोगों का ताल्लुक है जिन्होंने इनकार किया, तो वो कहते हैं कि ये मिसाल पेश करने से अल्लाह का क्या मकसद है। वो इस मिसाल के जरिए से बहुतों को गुमराह ठहराता है और बहुतों को उसके जरिए से या फास्कों के सिवा किसी को गुमराह नहीं ठहराता। तो अल्लाह ताला जब मिसाल बयान करता है, तो अल्लाह ताला ने सूरत बकरा की आयत नंबर 27 में उसकी वजह जो बयान की गई है कि अल्लाह ताला बहुतों को इसके जरिए हिदायत देता है, जब मिसालें देता है, और बहुत से लोग हैं वो गुमराह हो जाते हैं जो नहीं समझते। तो जैसे कि आप हैं, अब ये देखिए कि इन्हीं आयात की जो तशरीह है वो हजरत आयशा से एक हदीस भी मरवी है। ये हदीस सही बुखारी नंबर 3411 और सही मुस्लिम 2431 है। मैं इसको भी पढ़ देता हूँ कि जो हदीस इस तरह है कि अन अबी मूसा क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामुला मिनर रिजाल कसीर वलम यकमुल मिनन निसा इल्ला मरियम बिन्त इमरान व आसिया इम्रात फिरौन। ये वही। अब ये देखिए, इसका तर्जुमा पढ़िए। अगर अगला इस हदीस का ये है कि वह फज़ल आयशा अलन निसा व कफ़ज़ल तरदीद अला साइर ताम। तो अब ये देखिए, इसका तर्जुमा ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बहुत सारे जो आदमी हैं मर्द, वो अपनी कामल हालत को पहुंच जाते हैं, लेकिन कोई औरत अपनी कामल हालत को नहीं पहुंच पाती सिवाय मरियम बिन्त इमरान और आसिया जो फिरौन की बीवी थी। यानी कि अल्लाह ताला ने इन दो औरतों की हालत के बारे में बयान फरमाया कि ये जो दो खवातीन हैं, ये मुख्तलिफ तकालीफ और सब्र और जो एक तकवे की जो परफेक्शन का म्यार है, उस सारे माहौल और सारे हालात से गुजरने के बाद सिर्फ ये दो खवातीन हैं कि जो उस कामलियत के मकाम पर पहुंची हैं। और इसी की मिसाल जो है वो मोमन की मिसाल जो है वो इन्हीं दोनों खवातीन से दी गई है, इसीलिए कि मोमन भी जिंदगी के उस नशीब फराज से गुजरने के बाद तकवे की उस कामल हालत को पहुंच जाता है। रुके, ये आखिरी क्या जुमला बोला है? इन्हीं दोनों औरतों से क्या की गई है? हज़रत आयशा से ये जो हदीस मरवी है, इन्हीं दोनों औरतों, यही दो खवातीन हैं जो के तकवे के लिहाज से कामली हालत कामलियत तक पहुंची। कौन सी? हजरत मरियम बिन्त इमरान, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और हजरत आसिया जो कि फिरौन की बीवी थी। ये हदीस की क्या मोमिनों के साथ क्या की गई है इनकी? भाई हदीस के अल्फाज ये हैं, मैं तर्जुमा पढ़ देता हूं। मैं क्या पूछ रहा हूं? मैं तर्जुमा पढ़ देता हूं, जो हदीस है वो देख ले। मैंने हदीस की बात ही नहीं कर रहा, हदीस की बात ही नहीं कर रहा। तो मैं हदीस पढ़ रहा हूं, मैं अपनी तो कोई राय दे नहीं रहा। तो अब तो अपनी राय नहीं बीच में देनी। प्रॉफिट मोहम्मद, अच्छा तर्जुमा सुनिए। हदीस में आपको पता चल गया है बाजवा साहब, और यहीं से वो सफर शुरू होता है कि आप किसी भी टाइम साइडलाइन कर दिए जाएंगे। मैं आपको नहीं, ये उसी मजमून के ऊपर तशरीह है कि क्यों इन दो औरतों की मिसाल दी है। पूरी हदीस के अंदर से ये अल्फाज दिखाने हैं जहां कहीं मोमिनों को इन दो औरतों के साथ तशबीह दी गई हो, पूरी हदीस में से दिखाना है। हाँ, ये देखिए, अन अबी मूसा क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामुला मिन रिजाल कसीर, कि कसरत से ऐसे आदमी हैं जो कि परफेक्शन के मकाम पर पहुंच जाते हैं। वलम यकमुल मिन निसा इल्ला मरियम, और औरतों में से हरगिज़ नहीं पहुंच पाती उस मकाम पे सिवाय मरियम और हजरत आसिया के जो कि फिरौन की बीवी थी। यानी कि तकवे के लिहाज से जो एक मकाम होता है कामलियत का, जिसको आप नबूवत भी कह सकते हैं, ये वही मजमून है कि औरतों में से अगर किसी औरत ने वो मकाम हासिल किया है। जहां से फ्रॉड शुरू होता है ना, वहां से मुझे उलझन होना शुरू हो जाती है। पूरी हदीस में किसी जगह पर तशबीह का लफ्ज निकला नहीं। पूरी हदीस के अंदर पता क्या किया इसने? ड्रामा चेक करना। मैंने क्यों रोका? पूरी गुफ्तगू करते हुए एक विच डज मारी सू, पता कि डज मारी सू, पूरी गल घुमा दिया एक डज मारी सू, वो डज मारी सू। देखें फलां जगह पर हदीस ये, आयत ये, सूरह बकरा में आयत नंबर 26 में ये देखें। इसी तरह फिर इन दो औरतों के साथ अल्लाह ताला ने मोमिनों की मिसाल बयान की। दो औरतों, जुमले चेक करो। मैंने क्यों पहले तर्जुमे पर जोर दिया? भाई तर्जुमा आपने कुछ किया, नतीजा आप कुछ निकाल रहे हो। मिसाल के तौर एक आदमी तर्जुमा ये करे
کہ ترجمہ اس کا بن رہا ہے کہ میں چاول کھاؤں گا، نتیجہ نکال رہا ہے کہ میں روٹی کھاؤں گا. یہ بالکل متضاد ہے. اور اسی طریقے سے عامر بھائی جہالت کی انتہا دیکھیں، مقدمہ انہوں نے پیش کرنا تھا کہ مومنوں نے، مردوں نے مریمی کیفیت اختیار کرنی ہے، اور جو حدیث بیان کر رہا ہے اس میں حضرت مریم کو رتبہ حاصل کیا جا رہا ہے. کتنی بڑی جہالت ہے یار اس کی. دوبارہ دیکھیں یار، آپ کا موقف غلط ثابت ہو رہا ہے تو آپ باجوہ صاحب نا، میرا موقف کیا ہوا ہے، کیا ہوا جی؟ غلط. جب آپ کو پتہ لگتا ہے کہ آپ کا موقف غلط ثابت ہو سکتا ہے، میرا موقف غلط ثابت کرنے کے لیے، میرا موقف غلط ثابت کرنے کے لیے قیامت تک کا ٹائم ہے. جو حدیثیں یا آیتیں پیش کی ہیں ان میں سے 2 منٹ تو دے نہیں رہے، قیامت تک کا ٹائم دے رہے ہیں، 2 منٹ تو صبر کر نہیں رہے. 2 منٹ آپ بول ہی جھوٹ رہے ہیں. تشبیہ ثابت کیا میں حدیث پڑھ رہا ہوں، جھوٹ بول رہا ہوں میں؟ آپ جھوٹ بول رہے ہو. بھائی حدیث میں لکھا ہوا ہے، حدیث میں تشبیہ میں حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ مردوں میں سے کثیر تعداد میں ایسے مرد ہیں جو کہ حالت کاملیت تک پہنچ جاتے ہیں، مگر عورتوں میں سے ہیں. تشبیہ کدھر ہے یار میری بات سنیے، جب آپ کسی چیز کی مثال دیتے ہیں، جب آپ کسی کی چیز کی مثال دیتے ہیں تو وہ اس سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. تشبیہ کدھر ہے؟ وہ ریلیونٹ ہی ہوتی ہے تو مثال دیتے ہیں نا. اگر چیز کدھر ہے مثال کدھر دی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 27 میں بتایا کہ میں جو مثالیں دیتا ہوں، میں مچھر کی بھی مثال دیتا ہوں، اس سے بھی چھوٹی شے کی مثال دے سکتا ہوں. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 26 میرے سامنے ہے. کسی جگہ پر بھی مریم علیہ السلام اور مومنوں کو تشبیہ نہیں دی گئی. نہیں، مثال دینے کا مقصد بتایا ہے. مثال دینے کا مقصد تشبیہ ہے. مثال دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ہدایت اس سے ہدایت حاصل کریں. کیا ہے؟ ایک منٹ رکنا، زبردست. باجوہ صاحب کا منہ سے جواب آنے لگا ہے. مثال دینے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مثال دینے کا مقصد فرمایا ہے کہ اس مثال کے ذریعے اللہ تعالیٰ بہتوں کو گمراہ ٹھہراتا ہے اور بہتوں کو اس کے ذریعے ہدایت دیتا ہے. تشبیہ تو ہم نے تو ہدایت حاصل کر لی، آپ گمراہ ہو گئے. میں نے کیا کہا ہے؟ کیا سوال ہے؟ اسی مثال سے، اسی واقعے سے، اسی آیت سے ہم نے ہدایت حاصل کر لی، آپ گمراہ ہو گئے. مثال سے اب سورہ بقرہ میں تشبیہ دی گئی ہے. تشبیہ کی بات نہیں ہو رہی، اللہ تعالیٰ نے مثال دینے کا مقصد بتایا ہے. تشبیہ کی بات ہی ہو رہی ہے. جب آپ کسی چیز کی مثال دیتے ہیں، سنیے کون کہتا ہے کیوں میں چپ کرانا وا، کیوں میں اس کھچ بحثی نو چپ کرانا وا؟ او دے پیچھے ریزن ہے آپ منہ چ مندا ہے کہتے تشبیہ کی بات ہی نہیں ہے. مثال دینے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ اس سے ریلیٹڈ چیز ہے. اگر مثال ایسی آپ دے دیں جس کا اس چیز سے تعلق ہی نہ ہو تو مثال دینا ہی جو ہے وہ اس کا ریلیٹڈ چیز کی مثال دی جاتی ہے نا. اچھا، ریلیٹڈ اردو میں کیا ٹرانسلیشن کرتے ہیں؟ ریلیٹڈ، میں کہتا ہوں کہ ریلیونٹ چیز یا ریلیٹڈ چیز کی مثال دیتے ہیں نا. ریلیونٹ چیز کا اردو ٹرانسلیشن کیا ہوتی ہے؟ ریلیونٹ چیز کا اردو جو چیز جسے مطابقت رکھتی ہو، جس کا جس چیز سے تعلق ہو. مثلا اگر میں انسانوں کی بات کر رہا ہوں، مطابقت اور مشابہت میں کیا فرق ہے؟ بتاتا ہوں آپ کو. میں اگر مطابقت اور مشابہت میں کیا فرق ہے؟ میں اگر مثال دے رہا ہوں کسی کرکٹ کے کھلاڑی کی، ٹھیک ہے نا، سنیے نا، خاموش ہو جائیے. میں اگر یہ بتا رہا ہوں کہ میں کسی کرکٹ ٹیم کا کوچ ہوں تو میں کھلاڑیوں کو مثال دیتا ہوں کسی دوسرے ملک کی کرکٹ ٹیم کو. دیکھو فلاں بندہ کتنا اچھا بیٹسمین ہے، اس نے اس طریقے سے بیٹنگ کی ہے. تو میں کرکٹ ٹیم کو ہاکی کی ٹیم کی مثال نہیں دوں گا، میں کرکٹ ٹیم کو کرکٹ ٹیم کی مثال ہی دوں گا. ہمیشہ ریلیونٹ چیز کی مثال دی جاتی ہے جس کا کسی کو تعلق ہو. ہاں زبردست. اب رکنا ہے رکو زبردست. اب مومن کی حالت کا تعلق ہے ان دو خبروں کی حالت سے، اس لیے مجھے مثال دی ہے. رک جاؤ. سورہ تحریم میں جب مومنوں کو مثال دی جا رہی ہے حضرت مریم کی اور حضرت آسیہ کی، جی ٹھیک ہے، وہ مثال تشبیہ کی ہے یا تمثیل کی ہے؟ دیکھیے اس میں تشبیہ کی بات نہیں ہو رہی، تشبیہ کی بات نہیں ہو رہی. اب کہتا ہے تشبیہ کی گالی نہیں ہوتی بھائی. لو ان کی حالت، اگلا سوال ان کی حالت کے اوپر ذکر ہے کہ مومن کی حالت ان جیسی حالت. اگر تشبیہ نہیں ہے تو پھر ریلیونس کس بنیاد پر قائم کریں؟ ریلیونس بتائیے نا کہ فرعون کی بیوی کو کون سے مسائل تھے کہ ایک جابر انسان جو ہے ان کے اوپر حکمران. آپ کا خامند جابر ہے اور وہ مومن نہیں تھا. آپ کا خامند جابر ہے. اور یار اللہ تعالیٰ نے مومن کی مثال عورت کے علاوہ کسی مرد سے بھی دے سکتا تھا. آپ کا خامند آپ کے اوپر فرعون ہے. آپ کا خامند، دیکھیے میری بات سنیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ بیان فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ مچھر یا اس سے بھی چھوٹی چیز کی مثال دے سکتا ہے ہدایت دینے کے لیے، ٹھیک ہے نا. اور جو قسم سلامہ اللہ تعالیٰ نے ہمارا مسئلہ حل کیا تھا،
میں قربان جاؤں میرے مالک الملک کے اوپر اور رحمان کے اوپر، کہ اس نے سورہ فرقان کی آخری رکوع میں ہمیں کہا تھا سلامہ، ایک حد ہوتی ہے اس سے آگے نہیں۔ میں نے پوری کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ اس سے نکال کر پبلک کے سامنے کوئی چیز رکھ سکوں۔ پہلے کیا کہتا ہے؟ تشبیہ نہیں ہے، اس میں مثال بیان کی گئی ہے مومنوں کو، مومنوں کی نہیں، مومنوں کے لیے اس نے ٹرانسلیشن کی۔ میں نے کہا ٹھیک ہو گیا، اس کی زبان سے نکلا کہ اس میں، میں نے کہا تشبیہ تو نہیں ہے نا دونوں میں آپس میں، کوئی وجہ تشبیہ تو نہیں ہے نا، کوئی تشبیہ تو نہیں ہے نا، کوئی ایک دوسرے کی حالت تو نہیں نا مکس ہو گئی ہوئی؟ اس نے کہا جی نہیں ہے۔ آپ کو پتا ہے عربی زبان میں تشبیہ کے لیے حرف تشبیہ بھی ہوتا ہے، یہ تو پوری آیت کے اندر حرف ہی نہیں ہے تشبیہ کا۔ جو لوگ حقیقت یا مجاز کی بحث پڑھتے ہیں اصول بلاغہ کے اندر، ان سے پوچھ کر دیکھ لیں کہ وجہ تشبیہ بھی نہیں، حرف تشبیہ ہی نہیں، تو تشبیہ کہاں سے آ گئی پوری آیت کے اندر؟ تشبیہ کا ورڈ ہی نہیں ہے۔ اچھا کہتا ہے تشبیہ کوئی نہیں، مگر جیسے ہی بات آگے چلنے لگی تو پتہ کیا کہتا ہے؟ بات کرتے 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 ڈھکوسلا مار گیا۔ یہ کس نے انکار کیا ہے کہ قرآن میں اللہ جو مثال بیان کرتے ہیں، اللہ جو بیان کرنے کے لیے ضرب المثل بیان کرتے ہیں، تمثیل بیان کرتے ہیں، اس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا؟ یہ کس نے کہا ہے؟ اے تو ساڑھے تے ڈسکوری کی تھی یہ ایڈا فلاسفر آ کے کہتے ہیں جی یہ اصل میں نا اس مثال کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے۔ بڑی گل دسی ہے سانو نہیں سی پتا کہ قرآن میں جو مثال بیان کی جاتی ہے تصریف الآیات کے ذریعے یا جو ہے نا وہ ضرب الامثال کے ذریعے، اس سے اللہ کا بیان کرنے کا کوئی مقصد ہوتا ہے۔ بڑی گل سانو دسی ہے، سانو پتا ہے۔